अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ अर्ज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं जी भेजा फ्राई। बिल्कुल जी, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाज़िर हैं और इससे पहले कि हम न्यूज़ की तरफ चलें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आगे बढ़ते हैं और जी बहुत हंगामा था पाकिस्तान में, कई दिनों से ये बातचीत चल रही थी कि जी पंजाब की असेंबली को इमरान खान ने कहा था कि वो डिसॉल्व करा देंगे। और उसके बाद केपीके की भी असेंबली को यही कुछ होगा और उसके बाद जो है इलेक्शंस की तरफ जाना ही पड़ेगा। लेकिन हुआ ये कि जी सबसे पहले कहा गया कि जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं यानी कि चौधरी परवेज इलाही, उनके लिए वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना ज़रूरी है। और राना सनाउल्लाह साहब जो कि हमारे इंटीरियर मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा था कि अगर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जीत जाते हैं यानी परवेज इलाही साहब, तो मेरा नाम बदल देना, यानी कि राना सनाउल्लाह साहब का नाम बदल देना। अब हुआ ये है कि जी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो मिल चुका है परवेज इलाही साहब को, और फवाद चौधरी साहब का कहना ये है कि उन्होंने राना सनाउल्लाह का नाम चुन्न मुन्नू रख दिया है। अब देखते हैं कि ये नाम उनको कैसा लगता है और आइंदा उनको इसी नाम से पुकारा और बुलाया जाएगा, खास तौर पे पीटीआई के लोगों की तरफ से और फवाद चौधरी की तरफ से, जिन्होंने उनका नाम चुन्नू मुन्नू रख दिया है। खैर हम आगे बढ़े, हम आपको ये भी बताते चलें कि जी चौधरी परवेज इलाही ने पंजाब असेंबली डिसॉल्व कर दी, ये भी कहना है फवाद चौधरी साहब का। यानी कि जो समरी तैयार की गई थी असेंबली को डिसॉल्व करने के लिए, वो तैयार करके चौधरी परवेज इलाही को दी गई। उन्होंने साइन करके गवर्नर ऑफ पंजाब को भेजा है। 2 दिन के बाद गवर्नर साहब उसके ऊपर अपने साइन करेंगे। इस तरह से पंजाब असेंबली डिसॉल्व हो जाएगी और उसके 2 दिन के बाद केपी के जो गवर्नमेंट है, उन्होंने कहा है इमरान खान साहब ने कि वो केपी के गवर्नमेंट को भी गिरा देंगे या डिसॉल्व करा देंगे। अब देखते हैं कि केपी के लोग मानते हैं, यानी वो भी इमरान खान की ही पार्टी के लोग हैं और इमरान खान की ही वहां पे भी गवर्नमेंट बनी हुई है। अब वो लोग मानते हैं या नहीं, लेकिन केपी के जो चीफ मिनिस्टर है उनका ये कहना है कि जी पहले पंजाब असेंबली डिसॉल्व होगी, उसके बाद हमारी बारी आएगी। तो अब देखते हैं कि कितने दिन में जो है ये पंजाब असेंबली का रिजल्ट क्या निकलता है, और उसके बाद केपीके की तरफ भी इमरान खान का यही कहना है और उसके बाद उनका कहना ये है कि हर हाल में इलेक्शंस की तरफ जाना ही पड़ेगा अगर 4 में से 2 असेंबलीज डिसॉल्व हो गई। मगर खैर हम आपको अपडेट करते रहेंगे और देखते हैं आगे क्या होता है। साथ साथ हम आपको ये भी बताते चलें कि जी एम्बेसडर जो हैं, यानी जिनको मैं आपको पिक्चर दिखा रही हूँ, एम्बेसडर मसूद खान का कहना है कि जी अगर अमेरिका बीच में आए, यानी अमेरिका बीच में पड़े हिंदुस्तान और पाकिस्तान के, तो बातचीत की जा सकती है, यानी कि इंडिया से बातचीत की जा सकती है, इंडिया के साथ टर्म्स बेहतर किए जा सकते हैं। लेकिन एम्बेसडर मसूद खान साहब का कहना ये है कि उसके लिए अमेरिका को बीच में आना पड़ेगा और उनको बीच में आके बातचीत करवानी पड़ेगी हिंदुस्तान पाकिस्तान की। खैर देखते हैं अमेरिका आता है या नहीं आता है, ये तो वक्त ही बताएगा। साथ साथ हम आपको ये बता दें जी, फैसलाबाद जो है वहां पर जी 10 दिन में 50,000 बच्चे पैदा हुए, यानी दुनिया कहाँ से कहाँ जा रही है और हमें आबादी बढ़ाने से फुर्सत नहीं है। कि फैसलाबाद यानी कि लायलपुर जिसे कहा जाता है, और वहां पर जो है सिर्फ 10 दिन के अंदर 50,000 बच्चे पैदा हुए हैं। तो आप सोचिए कि पाकिस्तान की आबादी जो है वो किस खौफनाक तरीके से आगे की तरफ बढ़ रही है। एक वीडियो देखते हैं, फिर बात करते हैं। भाई के वॉर ऑन टेरर के, लेकिन दूसरा इनकी रीसेटलमेंट पे हमने पैसा खर्च करना था। अब ये जितने भी 30 से 40 हजार या 45 हजार लोग जो वापस आ रहे हैं, जिनमें से 5 से 7 हजार फाइटर हैं, इनको रीसेटल करना था हमने वहां, और ये सबको पता था बड़ा मुश्किल है। हमारे जो केपी के लोग हैं जो मलाकंड में खास तौर पे, उन्होंने बताया हमें कि वहां इनकी दुश्मनियां हो गई हैं, वहां कोई कत्ल है, ये जब वापस आएंगे मुश्किलें पड़ेंगी, वो सब पता था। लेकिन क्या करते हैं, 30-40 हजार लोग तो कहीं नहीं, आप उनको अफगानिस्तान में तो नहीं वो रखना चाहते थे, तो उन्होंने जी, तो ये इमरान खान साहब थे और ये बता रहे थे कि इनकी जब गवर्नमेंट थी तो इन्होंने टीटीपी वालों को कहीं पे सेटल करना था, और उसमें जाहिर है कि खान साहब को इसी वजह से तो शायद
طالبان خان بھی کہا جاتا تھا کہ وہ ہمیشہ سے سپورٹ کرتے رہے ہیں اور اس قسم کے لوگوں کو جو کہ ٹی ٹی پی والے یعنی کہ تحریک طالبان پاکستان، اور شاید اسی وجہ سے لوگ عمران خان کو بھی طالبان خان کہتے ہیں۔ لیکن بہت سے لوگ ہمارے جو دوست ہیں، چاہے انڈیا کا میڈیا ہو، چاہے ویسے کوئی دوست ہو، سب کا یہ خیال ہے یا سب لوگ شاید یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر ٹی ٹی پی والے جو ہے وہ اسلام آباد میں اور دوسرے شہروں میں پاکستان کے آ کر اٹیک کریں گے تو اس سے بھارت کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اور کیونکہ وہ ان کا خیال ہے کہ جی وہ تو یہیں پہ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم شریعہ لگائیں گے یا کچھ بھی کریں گے۔ تو میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ ایسا نہیں ہے، آپ لوگ اس غلط فہمی میں نہ رہیے، اس خوش فہمی میں بھی نہ رہیے کہ اگر ٹی ٹی پی والے آئیں گے تو صرف اور صرف پاکستان کا ہی نقصان ہوگا۔ جی وہ آگے نکل کے انڈیا بھی جانے کا ارادہ رکھتے ہیں، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان کا یہ خیال ہے کہ وہ پاکستان آئیں گے اور پاکستان کے بعد وہ آگے نکلیں گے اور پہنچیں گے وہ بھلا کہاں؟ جی ہاں، بالکل آپ صحیح سمجھیں، پہنچیں گے وہ ہندوستان۔ اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ جو ہے وہ ایک طالبان کا انٹرویو میں نے کہیں دیکھا یا شاید کسی نے بات کی تھی، تو وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ وہ اس لیے پہنچیں گے کہ پٹھان فلم آ رہی ہے۔ جی ہاں، شاہ رخ خان اور دیپیکا کی فلم آ رہی ہے پٹھان، اور اس میں ان کا کہنا یہ ہے کہ جی یہ کھوچا یہ کیا ہو رہا ہے، اس میں پٹھان میں جو سانگ انہوں نے بنایا ہے اس میں مطلب 500 بار ایک خان صاحب ملے اور جو کہ طالبان تھے، انہوں نے کہا کہ جی ہم نے یہ سانگ 500 بار دیکھا ہے۔ 500 بار کیوں دیکھا آپ نے؟ وہ اس لیے کہ جی 450 ٹائمز ہم نے اس لیے دیکھا کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ اتنی ٹھنڈ میں ہیروئن نے اتنے کم کپڑے کیوں پہنے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی ہم اس کو ایسے کوڑے بھی مارے گا، اور جی 50 ٹائمز اور کیوں دیکھا آپ نے؟ 50 ٹائمز اور اس لیے دیکھا کہ ہمیں یہ تو پتا چلے کہ آخر یہ کون سا میوہ کھاتے ہیں کہ ان کو ٹھنڈ نہیں لگ رہی اتنی سردی میں، جہاں کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ طالبان اور سارے افغانستان کے لوگ جو ہیں برف میں پڑے ہوئے ہیں، اتنی ٹھنڈ ہو رہی ہے۔ اور فلم پٹھان جو ہے اس میں دیپیکا کا جو سانگ ہے وہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ کبھی کسی رنگ کی بکنی ہے تو کبھی کسی رنگ کی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی پٹھان بھی ہیں، تو آبویسلی افغانستان کے جو پٹھان ہیں یا ٹی ٹی پی والے جو ہیں وہ تو بڑے خفا ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ اس طرح کے ڈریس میں جو ہے وہ ان کا خیال ہے کہ مووی بنانی چاہیے تھی، اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی خیال ہے کہ جی جو شاہ رخ خان ہے یہ بھی تو پٹھان ہے، اور شاہ رخ خان نے یہ کیسی پکچر بنا دی ہے، شاہ رخ خان نے یہ کیسا سانگ بنا دیا ہے۔ تو ہوچا انہوں نے یہ سوچا ہے کہ جی وہ جائیں گے پکچر دیکھنے کے لیے انڈیا، اور انڈیا جائیں گے اور اکیلے جائیں گے، کیونکہ یہ پکچر ایسا یہ گانا دیکھ کے ایسا نہیں لگتا کہ اس کو یہ اپنی فیملی کے ساتھ پٹھان دیکھ سکتے ہیں۔ اس لیے ان کا خیال ہے کہ جی اکیلے جائیں گے، اور اکیلے جا کر اپنی 4 بیویاں اور 28 بچوں کو لے کے نہیں جائیں گے، اکیلے ہی جائیں گے، اور جا کر یہ مووی کو وہ 4-5 بار دیکھ کر ہی واپس آئیں گے۔ اس کا کہنا یہ بھی ہے کہ جی ہمیں پتا تو لگے کہ آخر اس میں ایسا کیا انہوں نے بنایا ہے، ایسا کون سا کلچر دکھایا ہے اور کیا ہے اس مووی میں، یہ کہنا ہے جی ٹی ٹی پی والوں کا۔ اور اس لیے آپ لوگ جو ہے نا وہ اس خواب و خیال میں بالکل بھی نہ رہیے کہ آپ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جی ٹی ٹی پی پاکستان آئیں گے اور یہاں پر آ کے ہنگامہ کریں گے اور آپ لوگ مزے سے دیکھیں گے، ایسا کچھ بھی ہونے والا نہیں ہے۔ خیر یہ تو مذاق کی بات تھی، لیکن ہم چلتے ہیں اگلی نیوز کی طرف۔ لیکن سب کو انتظار ضرور ہے شاہ رخ خان کی فلم پٹھان کا کہ آخر ایسا کیا ہے اس میں کہ جس میں کہ پٹھان کے جو ڈریسنگز ہے دیپیکا کی، وہ ڈریسز دیکھ کر تو یہی لگ رہا ہے کہ جی اس میں خان کھوچے والا کوئی چیز نہیں ہے۔ مگر خیر دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ ہم چلیں گے اگلی نیوز کی طرف، اور جی فواد چودھری کا کہنا ہے عمران خان کے بعد نواز شریف پر لوگوں کا اعتماد ہے۔ ارے فواد چودھری صاحب یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ مطلب یہ کہ آپ تعریف کر رہے ہیں وہ بھی نواز شریف صاحب کی، مگر کیوں؟ اس لیے کہ یہ تو خان صاحب کو پسند نہیں آئے گا، یقیناً خان صاحب جو ہیں وہ بڑے ناراض ہو جائیں گے۔ ساتھ ساتھ یہ عمران خان صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر عمران خان ڈسکوالیفائی ہوئے تو پارٹی بشرا بی بی سنبھالیں گی، یعنی کہ پیرنی صاحبہ پارٹی سنبھالیں گی۔ یہ سن کر خان صاحب کی پارٹی کے بہت سے لوگ جو ہیں وہ ناراض ہو گئے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ جی ایسا کیسے خان صاحب کر سکتے ہیں کہ وہ اگر ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں
تو وہ بشرا بیوی کو پارٹی کا ہیڈ بنا دیں گے. اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. ویسے تو شاہ محمود قریشی صاحب بھی ہیں اور کئی دوسرے لوگ ہیں جو اس بات پہ کبھی بھی ایگری نہیں کریں گے. ساتھ ساتھ آپ کو ہم یہ بھی بتائیں کہ جی ایم کیو ایم کا بڑا کل شور تھا اور مصطفیٰ کمال کا ایم کیو ایم میں واپسی کا اعلان. ایم کیو ایم کے بہت سارے گروپ بن گئے تھے اور کل وہ سارے گروپ پھر ایک ہو گئے ہیں اور اب دیکھتے ہیں کہ وہ کراچی کے لیے مزید کیا کرتے ہیں. ہم چلیں گے اگلی نیوز پہ. جی راکھی ساونت، بالکل جی راکھی ساونت کی آپ پکچرز دیکھ رہے ہیں اور کل سے ایک ہنگامہ ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ جی راکھی ساونت نے جو ہے وہ شادی کی ہے اور کوئی مسلم ہے جس سے شادی کی ہے، نکاح ہوا ہے، ویڈیو بھی ہے، سب کچھ ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ راکھی ساونت نے جس سے شادی کی ہے انہوں نے انکار کر دیا ہے. وہ کہہ رہے کہ جی میرا تو کوئی لینا دینا نہیں ہے اور نہ ہی کوئی شادی ہوئی ہے. اس کے جواب میں راکھی ساونت نے شادی کی پکچرز بھی ریلیز کر دی ہیں اور نکاح کی ویڈیو بھی. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ نکاح کرنے کی کیا ضرورت ہے اور ریلیجن چینج کرنے کی کیا مصیبت ہے. ان کو اگر شادی کرنی ہی ہے تو کیجئے، ضرور کیجئے، لیکن اس کے لیے اپنا مذہب چھوڑنے کی کیا ضرورت ہے. لیکن بہرحال اب ایک نیا جسے کہتے ہیں کہ کھاتا کھل گیا ہے اور راکھی ساونت نے جس سے شادی کی ہے، میرے خیال عادل نام ہے، اس کا کہنا ہے کہ جی ہماری تو کوئی شادی نہیں ہوئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. ویسے راکھی ساونت کا کہنا یہ ہے کہ تقریباً 7 سے 8 منتھس ہو چکے ہیں ان کی شادی کو اور ان کے ہسبینڈ نے انہیں کہا تھا کہ وہ کسی کو نہ بتائیں، تو وہ چپ بیٹھی نہیں اور اب انہوں نے اس بات کا اقرار کر لیا ہے. اور جب اس قسم کی نیوز چلی تو ظاہر ادھر سے کہا گیا کہ نہیں ہوئی اور شادی نہیں ہوئی ہے اور اب ایک بار پھر ہنگامہ ہے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے کیونکہ راکھی ساونت کسی نہ کسی وجہ سے خبروں میں تو خیر رہتی ہی ہے. پاکستان کی ساری ہیکڑی نکال دی. اسے کٹورا لے کر دنیا بھر میں گھومنے کے لیے میں نے مجبور کر دیا ہے. ٹھیک کیا کہ نہیں؟ یہ تھے جی نریندر مودی جی، یعنی کہ پرائم منسٹر نریندر مودی، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ جی انہوں نے پاکستان کی یہ حالت کر دی ہے کہ وہ کٹورا لے کر پورے میں گھوم رہا ہے. نہیں جی آپ نے ایسا کچھ نہیں کیا. پاکستان کی جو حالت ہے وہ ہم نے خود ہی کی ہے. ہمارے اپنے ہی کرتوت ہیں جب ہم ظاہر ہے کہ عجیب عجیب طرح کے لوگوں کو فنڈ کریں گے اور ہر طرح سے ہم جو ریلیجیس پارٹیز ہیں ان کو بھی فنڈ کریں گے اور ساتھ ٹیررسٹ جو ہیں ان کو پناہ دیں گے اور کام کوئی نہیں کریں گے، فیکٹریز بھی بند ہو جائیں گی اور جو پیسہ آئے گا وہ کرپشن کی نظر ہو جائے گا تو پھر کٹورا لے کے تو گھومنا ہی پڑے گا. اس میں مودی جی آپ کا کوئی رول نہیں ہے، اس لیے آپ یہ کریڈٹ اپنے سر مت لیجئے. یہ جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ ہوا ہے اور جو کچھ آگے ہونے جا رہا ہے اس میں 100% غلطی پاکستان کی ہی ہے، پاکستانیوں کی ہی ہے اور اس میں آپ کا رول کہیں نہیں آتا. اس لیے آپ یہ کریڈٹ مت لیجئے. ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں، خیر یہ تو ہم نے آپ کو بتایا تھے مصطفیٰ کمال کا. عمران خان کا کہنا ہے میری ٹانگ جس دن ٹھیک ہو گئی میں پھر نکلوں گا. مطلب خان صاحب کی ٹانگ نہ ہو گئی، پتہ نہیں کیا ہو گیا، جتنے دن ہو گئے ان کے ساتھ کے جتنے لوگ تھے سب ٹھیک ہو گئے، اگر کوئی ٹھیک نہیں ہوا ہے تو وہ عمران خان ٹھیک نہیں ہوئے. اور یہ ٹانگ کو اسی طرح سے لے کے بھی کتنے دن اور گھومنے والے ہیں یہ تو خان صاحب ہی بتا سکتے ہیں. Oh my god. یہ جی بتایا جا رہا ہے کہ جو اوپر آدمی چڑھ رہا تھا وہ عمران خان تھا اور نیچے جو دو لوگ کھڑے تھے وہ اسٹیبلشمنٹ کے تھے اور وہ عمران خان صاحب کو جھاڑ پہ چڑھا کے بھاگ گئے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ آگے خان صاحب کس طرح سے سروائیو کرتے ہیں اور کیا کام کرتے ہیں جس سے کہ وہ اپنے کیریئر کو، خاص طور پہ پولیٹیکل کیریئر کو سنبھال سکیں. ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جی اوگرا نے جو ہے وہ ایک ڈراپ کیا ہے، یعنی کہ بام ڈراپ کیا ہے اور گیس کے ٹیرف میں آلموسٹ 74% جو ہے وہ پیسے بڑھا دیے ہیں جولائی سے. اسی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ اسپائڈر مین بیچارہ لکڑی پہ کھانا بنا رہا ہے، ورنہ شاید ایسا نہ ہوتا اور وہ لکڑی پہ کھانا بناتا ہمیں نہ دکھتا. خیر یہ مہنگائی کا تو اب پاکستان میں کوئی نئی بات نہیں ہے، مہنگائی تو بڑھتی جا رہی ہے اور سننے میں یہی آ رہا ہے کہ آگے اور بھی بڑھتی ہی چلی جائے گی.
KPK में जी जहाँ इमरान खान की गवर्नमेंट है वहां पर बताया ये जा रहा है कि 7,073 करोड़ और 50 लाख रुपीस की गड़बड़ हुई है, यानी कि करप्शन हुई है। अब देखते हैं कि कोई मानता भी है इस बात को या नहीं, लेकिन बहरहाल ये फिगर्स सामने आ चुके हैं और इसके ऊपर यकीनन बातचीत होगी। परवेज इलाही साहब जो कि पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं, उनका कहना है इमरान खान पर हमला करने वाले लोग जल्द पकड़े जाएंगे। शहबाज शरीफ को बेहतरीन तरीके से भीख मांगनी आती है। जी हाँ, शहबाज शरीफ साहब जो प्राइम मिनिस्टर हैं हमारे आजकल, वो जी अबू धाबी के विजिट पर हैं और वहां से भी सुनने में यही आया है कि $1 बिलियन मिलेगा और इसके अलावा सऊदी अरब से भी मजीद लोन मिलने की उम्मीद है। और जो पहले लोन हमारे पास है सऊदी अरब का जो हमने वापस करना था, उसको भी उन्होंने कहा है थोड़े दिन और रख लो जी, फिर दे देना, कोई जल्दी नहीं है। तो इस किस्म की बातें चल रही हैं। शेख रशीद साहब हैं और शेख रशीद साहब मेरा ख्याल है गेट नंबर 4 के ऊपर खड़े हैं और अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर उनको अंदर कोई जाने दे नहीं रहा। परवेज इलाही की करप्शन से मेरा ग्राफ नीचे जा रहा है। इमरान खान यानी कि जो चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब है, उनके लिए इमरान खान साहब का कहना है कि उनकी करप्शन केसेस की वजह से मेरा पॉपुलैरिटी का ग्राफ जो है वो नीचे जा रहा है। चाइनीज भाइयों से पूछ लें सैलाब का खड़ा पानी कैसे निकालते हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। सर, अगर आप अपने जो मुकदमे आपके पास ढेरों ढेर पड़े हुए हैं जिनके फैसले नहीं आ रहे, अगर आप उस पर ध्यान दें तो ज्यादा बेहतर होगा। उससे कम जिन लोगों के केसेस चल रहे हैं उनकी तो जान छूटेगी, लेकिन आपको भी हर तरफ बोलना है, नहीं करना कुछ तो अपना काम नहीं करना। यहाँ पे वैसे ये भी एक चीज है, बहुत से लोग कहते हैं कि जी पाकिस्तान में फसल क्यों नहीं होती, गंदम कम क्यों है और इसी किस्म की चीजें, वेजिटेबल्स वगैरह कम क्यों है, क्योंकि पाकिस्तान एक एग्रीकल्चरल कंट्री है। तो हम आपको ये बता दें कि जी कुछ तो हमने DHA बना दिए, बल्कि बहुत कुछ हमने DHA बना दिए। उसके बाद जो जमीन बची उस पे मलिक रियाज ने अपनी हाउसिंग स्कीम खड़ी कर दी। और मलिक रियाज भी यहाँ का सब लोग जानते ही हैं कि वो लैंड माफिया है और लैंड ग्रैबिंग माफिया है। और इसी तरह से DHA वाले भी जो हैं वो भी बस अपने हाउसिंग स्कीम्स बनाते रहते हैं। तो इस वजह से इन लोगों ने ये सारी ज़मीनें कब्जा कर ली हैं और छोड़ नहीं रहे हैं उन ज़मीनों को। बहुत सी फसलें काट दी, बहुत से आम के दरख्त काट दिए। आपको याद होगा मुल्तान में DHA बनने के लिए हजारों दरख्त काट दिए गए थे। इसी तरीके से जो है वो अब पाकिस्तान के पास ज़मीन रह नहीं गई है कि जहाँ पर खेती बाड़ी कर सकें, जहाँ पे कोई फसल लगा सकें। तो मैंने जैसे पहले भी कहा था कि जैसे क्रिकेट मैच दुबई में होता है, पाकिस्तान और भारत का हो या पाकिस्तान और किसी और कंट्री का हो, तो अक्सर मैचेस दुबई में किए जाते हैं। तो इसी तरीके से खेती बाड़ी के लिए भी और फसल के लिए भी शायद इंडिया चले जाना चाहिए, वहां पे फसल लग सकती है। लेकिन पाकिस्तान में पॉसिबल नहीं है क्योंकि पाकिस्तान में लैंड माफिया का कब्जा है और उसमें DHA वाले भी आ जाते हैं और उसमें मलिक रियाज भी आ जाता है। जी, रशिया से हुकूमती सतह पर मंगवाई जाने वाले गंदम की पहली शिपमेंट कराची पहुंच गई है। इसके साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि हमने इलेक्शन नहीं लड़ा तो शहर में कोई इलेक्शन नहीं होगा। खालिद मकबूल सिद्दीकी यानी कि MQM के जो लीडर हैं, उनका कहना है कि अगर हमने इलेक्शन नहीं लड़ा तो कोई भी इलेक्शन नहीं होगा। मोहम्मद बिन सलमान की पाकिस्तान में सरमायाकारी यानी इन्वेस्टमेंट और डिपॉजिट $15 बिलियन तक बढ़ाने की हिदायत। अब देखते हैं कि $15 बिलियन तक बढ़ाने की जो उन्होंने हिदायत की है, जिसमें इन्वेस्टमेंट भी है और साथ साथ लोन भी है। ये पाकिस्तान यानी डिपॉजिट भी करेंगे वो कुछ पैसे हमारे बैंक में, वो कब तक आते हैं और उसके बाद हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं वो उसके ऊपर कुछ सीरियसली काम करेंगे कि जी, क्योंकि ये वापस भी करने होते हैं सर। आप लोग समझते हैं कि बस दे दिए तो दे दिया, बस वो पैसे लेकर आप लोग 9 दो 11 हो जाए, ऐसा नहीं होता। वो पैसा आपने वापस भी करना होता है। तो थोड़ा सा ये पैसा पकड़ते वक्त वापसी का भी सोच लिया करें, लेकिन ऐसा नहीं होता। और मोदी जी जो बार बार कह रहे हैं ना कि कटोरा लेके पाकिस्तान को मजबूर कर दिया है कि जी कटोरे लेके घूम रहे हैं, ये है वो है, तो उससे आप मोदी जी परेशान हो जाइए, इसलिए कि अगर बहुत ही हालात खराब हुए तो हम आप ही के गले पड़ने वाले हैं, हम और कहीं नहीं जाएंगे। हमने आके सीधा वहीं डाइव लगानी है इंडिया में। तो इसलिए आप थोड़ा सा पाकिस्तान के लिए अच्छा भी सोच लीजिए। ये जी मीटिंग में सब लोग बैठे हैं जेनेवा में,
पैसे मांगने के बाद यानी कि सबने जब तक वो झोली फैला फैला के जो पैसे जमा किए गए उसके बाद की मीटिंग चल रही है और कहा यही जा रहा है कि बड़ा कुछ अभी मिलना है और बहुत कुछ मिल जाएगा। ये देखिए, ये मुझे लगता है कि वो पैसे आने के बाद सब लोग काउंट कर रहे हैं कि जी कितने हैं पैसे और किसने क्या दिया है। वैसे तो हमने सभी को झाड़ लिया है, किसी को छोड़ा नहीं है। शायद ही कोई ऐसा होगा अभी तक कोई कंट्री भारत के अलावा शायद ही कोई ऐसी कंट्री बची होगी जहां से हमने अभी तक लोन नहीं उठाया। बहरहाल हम यहाँ से चलते हैं और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। हम आपको अपडेट करते रहेंगे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। थैंक यू।